बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप? सब ठीक ठाक हैं? अल्लाह पाक सबको अपने ज़ुबान में रखे, अल्लाह ताला सबको ठीक रखे जी। तो माशाल्लाह रमज़ान जो है वो बहुत ही तेज़ी से जा रहा है। आज 24 रोज़े जो हैं वो ख़त्म होने को हैं। तो आप लोग का रमज़ान कैसे जा रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह मेरा तो मेरे रोज़े बहुत अच्छे जा रहे हैं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और कल मेरी बेटी ज़हरा फरमान ने भी रोज़ा रखा था। मेरी बेटी माशाल्लाह 7 की हो गई है। तो उन्होंने कल जो है उनका पहला रोज़ा था और माशाल्लाह बहुत ही कामयाबी से रोज़ा जो है वो उन्होंने अपना ख़त्म किया और बहुत ही अच्छा रहा रोज़ा मेरी बेटी का माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अभी जो है वो दोबारा रखने के लिए रोज़ा कह रही थी तो मैंने मना कर दिया। मैंने कहा नहीं, अभी आप नहीं रखो रोज़ा, तो अभी इंशाल्लाह आप नेक्स्ट थर्सडे को रख लेना। और आई होप कि इनकमिंग फ्राइडे भी हाँ इंशाल्लाह हमें ज़रूर नसीब होगा इबादत के लिए। तो मैंने इनको बोला है, मैंने कहा कि फ्राइडे को जो है वो तो उम्मीद है लेकिन कंफर्म नहीं है, क्योंकि बग़ैर चांद देखे जो है ये कर देते हैं। अभी रमज़ान जब स्टार्ट हुआ है तो रात के 10 बजे इन्होंने कह दिया कि जी कल रोज़ा है। और पिछली मरतबा भी आप लोगों को याद होगा कि पिछली मरतबा भी रात के 12 बजे ऐलान हो गया था जी इनका चांद जो है वो नज़र आ गया है, तो कल जो है वो रोज़ा होगा। तो कोई तैयारी नहीं थी, कोई कुछ नहीं था, दूध वगैरह कुछ भी नहीं लेके रखा हुआ था, जबकि सवैया ये शीर खुरमा जो भी बनाना होता है। तो इतना मुझे गुस्सा आया था, तो बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था, कंफ्यूज हो गए थे बहुत ज़्यादा। और आज का जो मेरा टॉपिक है मैं 2 टॉपिक लेकर आई हूँ। एक तो ये है कि आप लोग भी देख रहे होंगे कि ये पहले जो है ये सितारा यासीन ने एक वो किया जी, मेरे हस्बैंड की दूसरी शादी करा दी। तो अब उनको जो है वो देख के एक आंटी है अतिया काजी ऑफिशियल के नाम से उनका जो है वो अकाउंट बना हुआ है, तो वो व्लॉगिंग कर रही हैं। अब वो कह रही हैं कि जी मेरा जो है वो मैंने जी तो मेरे बेटे ने जो है वो उधर से लाइट बंद कर दी थी और जिसकी वजह से जो है वो मेरी वीडियो थोड़ी सी डिस्टर्ब हो गई, सॉरी। तो मैं ये कह रही थी कि जी वो सितारा यासीन को देखा, उन्होंने कहा उन्होंने अम्मिया की शादी करा दी। अब जो है ना वो जिनका मैंने अभी जिक्र किया है अतिया काजी जो है वो उन्होंने कहा जी मैं तो मेरी तो सास जिंदा थी, तो मैं कह रही थी अपने मियाँ को कि जी आप शादी कर लो, आप शादी कर लो। और अब मैं आंटी जो है वो मतलब वो भी कह रही है शादी कर लो। तो मैं कहती हूँ भाई ये हमारी इस जो है ना हमारी कंट्री की औरतें कब से इतनी अच्छी हो गई हैं कि अपने मियाँओं की शादियाँ जो है ना वो खुद पकड़ पकड़ के करवा रही हैं। तो दूसरी जो एक आप लोग देख रहे होंगे हैप्पी जॉइंट फैमिली का जो एक व्लॉगिंग चल रही है, अब उन्होंने एक दूसरा वो नया खड़ा कर दिया कि जी अब जो है ना वो फजर जो है वो मेरी बेटी नहीं है। तो प्यारे व्यूवर्स ये तो पता नहीं मुझे तो नहीं लगता कि ये रियल है, क्योंकि औरत में कभी भी इतनी बर्दाश्त नहीं होती कि वो अपने हस्बैंड की खुद शादी कराएगी और फिर साथ ही रहेंगी। मैं तो जो मुखलिस अपने मियाँ के साथ जो मुखलिस है, जो अपने हस्बैंड से बहुत प्यार करती है, वो तो कभी भी ये चीज़ बर्दाश्त नहीं करेगी और कभी भी अपने मियाँ से शादी नहीं कराएगी। बीवी जो है वो तो अपनी हस्बैंड की कोई अगर ऐसे झूठ मूठ की गर्लफ्रेंड भी बर्दाश्त नहीं करती है, वो तो उस पर भी लड़ाई झगड़ा शुरू कर देती है, वो घर छोड़ने के लिए तैयार हो जाती है। तो वो मियाँ के साथ जो है ना दूसरी औरत को कैसे वो लेकर आएगी। बेशक इस्लाम ने इजाज़त दी है 4 शादियों की, लेकिन ये कि एक औरत जो है वो कभी भी दूसरी औरत को बर्दाश्त नहीं करती है। तो ये मेरी जो पॉलिसी है वो ये है। तो आप लोगों ने मुझे ये बताना है कि क्या मैं इस पर सही हूँ या मैं गलत कह रही हूँ जी। तो प्यारे व्यूवर्स, अगर मैं आप लोगों से अपनी जो मेरी रियल लाइफ की जो मेरी दास्तान है ना मैं आप लोगों से शेयर करूँ, वो तो झूठ मूठ की है ना, वो तो झूठ बोलती हैं, मतलब वो ऐसे वो अपने चैनल को ग्रोथ करने के लिए या फेमस होने के लिए ये कर रही हैं, लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं कर रही। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा आप लोग पहले भी व्लॉग देख रहे हैं, जो रियलिटी होती है मैं वही आप लोगों से मैं शेयर करती हूँ। और मेरी भी लाइफ में शायद इतने बड़े मेरी इतनी लाइफ नहीं है जितने हो सकता है कि मैंने दुख देखे हों, परेशानियों से मैं गुजरी हूँ। और मैं तो ऐसे ऐसे तूफ़ानों से गुजर के गई हूँ कि मैं उस वक्त अगर ये व्लॉगिंग स्टार्ट करती ना तो आज पता नहीं आज मेरा चैनल कहाँ पे होता। बिल्कुल आप लोगों से सच कह रही हूँ। तो दूसरा मेरा जो टॉपिक है वो ये है कि क्या औरत ही हमेशा के लिए कुर्बानियाँ देने के लिए आई है? औरत को ही कुर्बानियाँ देनी होती हैं? तो
مجھے یہ لگتا ہے کہ عورت کا تو کبھی کوئی گھر ہی نہیں ہوتا، وہ تو ایک ہی غلط فہمی میں ساری زندگی گزار دیتی ہے کہ شوہر کہتے ہیں میں تمہارا ہوں، بچے بھی کہتے ہیں ہم آپ کے ہیں مما، لیکن مجھے ایسے لگتا ہے کہ کوئی کسی کا نہیں ہے، اور کوئی بھی رشتہ جو ہے نا مخلص نہیں ہے۔ پہلے کہتے تھے 2 ہی رشتے مخلص ہیں، ایک وہ رشتہ جس میں سے آپ ہیں اور دوسرا رشتہ جو آپ میں سے ہے۔ تو مجھے تو اب نا ان رشتوں پہ بھی بہت زیادہ ڈاؤٹ ہے، مجھے ایسے لگتا ہے کہ کوئی رشتہ جو ہے وہ مخلص نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ جی میاں بیوی کا رشتہ بہت پیارا رشتہ ہے، اور دیکھا جائے تو اس رشتے جیسا کوئی پیارا رشتہ نہیں ہے، بہت مضبوط رشتہ ہے، اور اگر یہ ٹوٹنے پہ آئے تو اس جیسا کوئی کمزور رشتہ بھی نہیں ہے۔ تو مضبوط رشتہ میاں بیوی کا وہ ہوتا ہے جس میں پیار ہو، احساس ہو، ہمدردی ہو، وہ پیارا رشتہ ہوتا ہے۔ وہ کوئی رشتہ نہیں ہوتا جہاں پہ آپ کا کوئی احساس ہی نہیں ہو۔ اگر میں نے اپنے ہسبینڈ کو اگر کوئی جانے تکلیف پہنچائی تو مجھے فیل ہوا کہ میں نے غلط کیا ہے، میں جا کے ان کو ایکسکیوز کروں، میں ان سے معافی مانگوں، مجھے یہ فیل ہو کہ میری مطلب میں اس چیز کو یہ نوٹ کر رہی ہوں کہ میری وجہ سے اگر میری ہسبینڈ کو تکلیف پہنچی ہے یا ان کا دل دکھا ہے، تو کیا اگر ہسبینڈ سے اگر وائف کو اگر کوئی تکلیف پہنچی، اگر وہ روئے تو ہسبینڈ کہے کہ یہ ڈرامے بازی میرے سامنے نہیں کرو، تو پیارے ویورز پھر کیا ہو؟ پھر آپ کا اعتبار ختم ہو جائے گا، پھر آپ یہی سوچتے ہو کہ یہ ہم جب اس دنیا میں آئے تھے تو یہ ساری تکلیفیں ہیں، یہ دکھ اور یہ سکھ اور یہ ساری پریشانیاں جو ہیں کہ آپ ساتھ لے کر آئے تھے، تو آپ نے جو ہے یہ جب تک آپ کی زندگی ہے تو آپ نے یہ جھیلنے ہے۔ جب آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی، آپ کی پریشانیاں بھی ختم ہو جائیں گی، آپ کے دکھ بھی ختم ہو جائیں گے، سب کچھ ختم ہو جائے گا، کیونکہ آپ ہی ختم ہو گئے۔ تو آپ لوگوں نے مجھے ضرور بتانا ہے کہ کیا اس میں آپ لوگوں نے مجھے رائے دینی ہے کہ کیا میں کہاں پہ میں صحیح ہوں اور کہاں پہ غلط ہوں۔ تو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے نیکسٹ جو میرا ولاگ ہوگا، میں اس میں اپنی میری جو ریئل جو ایک لائف کی جو داستان ہے وہ میں آپ لوگوں سے شیئر کروں گی۔ تو میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ تھینک یو سو مچ، کیونکہ افطاری کا ٹائم ہونے والا ہے، تو ابھی مجھے افطاری بھی جا کے بنانی ہے کچن میں، اور آج تو میرا کچھ بھی بنانے کو دل نہیں چاہ رہا تھا۔ میں رات کو پوری رات سوئی بھی نہیں ہوں، اور صبح میں نماز پڑھ کے میں نے قرآن پاک پڑھا، اور بیٹا میرا بھی آج بہت دیر سے سویا ہے، آئی تھنک صبح 6 بجے سویا ہے، تو بس میں سوئی ہوں۔ پھر جو ہے وہ 10:30 بجے پھر میری آنکھ کھل گئی، اس کے بعد مجھے نیند نہیں آئی۔ تو میرے امی ابو آئے تھے آج، اور میں نے اپنے ابو کو بہت دنوں کے بعد دیکھا ہے، مجھے خوشی بھی ہوئی، کیونکہ زندگی کا تو کوئی بھروسہ نہیں ہے نا۔ بہت دنوں کے بعد آج میں نے اپنی امی کو بھی، میری امی سے تو میں ملتی رہتی ہوں، میری امی آتی ہیں میرے پاس، میں نہیں جا پا رہی ہوں کیونکہ رمضان بھی ہے اور بچے بھی میرے چھوٹے ہیں، اور ویسے بھی بہت ساری پرابلمز ہوتی ہیں جس کی وجہ سے انسان جو ہے وہ نہیں جا سکتا، اور ساری جو حقیقتیں ہوتی ہیں وہ بندہ شیئر بھی نہیں کر سکتا۔ تو ابو سے میری ملاقات نہیں ہو رہی تھی، تو فون پہ بھی بات نہیں ہو رہی تھی، تو آج پھر ابو بھی آئے ملے، مجھے بہت اچھا لگا۔ سبھی جو ہے وہ میں نے عصر کی نماز پڑھی تھی، تو یہ تصویر میں لے کے بیٹھی ہوئی تھی، ایک چھوٹا سا وظیفہ کرتی ہوں، اور میرا بیٹا جو ہے وہ بہت زیادہ چڑچڑا ہو رہا تھا، اس کو بھی نظر وغیرہ لگی ہوئی تھی، اس کو میں نے یہ ابھی وظیفہ بھی کروں گی، اور اوپر سے افطاری کا ٹائم بھی ہونے والا ہے، بہت ہی کم ٹائم رہ گیا ہے، تو ایک دعا ہے وہ پڑھ کے وہ بھی بیٹے کے اوپر بھی پھونکوں گی۔ تو آپ لوگوں نے مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے، اور بہت شکریہ، تھینک یو۔